ये वीडियो सिर्फ वही शख्स आखिर तक देखे जो जिंदगी में वाकई पैसा कमाना चाहता है, अमीर होना चाहता है और माशरे के असूलों को तोड़कर अपनी अलग पहचान बनाना चाहता है। हकीकत यह है कि कोई भी गुर्बत लेकर पैदा नहीं होता। गुर्बत आपकी जेब में नहीं, आपकी आदतों में छुपी होती है। 7 ऐसी बुरी आदतें, या यूं कह लें कि 7 ऐसे असूल जो आपके बनाए हुए हैं, जो आपको जिंदगी में कभी अमीर नहीं होने देते। अगर आपने इन आदतों को आज नहीं तोड़ा तो कल आप भी उन लाखों लोगों की तरह पछता रहे होंगे जो अपने ख्वाबों को हकीकत में ना बदल सके। इस वीडियो में हम उन्हीं 7 आदतों की बात करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि जिंदगी में वाकई एक अमीर इंसान बने, गरीब या मिडिल क्लास से निकलकर अपर क्लास में आ जाएं, तो इस वीडियो का एक एक लफ्ज आखिर तक तवज्जो से सुने और फिर खुद को जज करें। क्या ये आदतें आप में तो नहीं हैं? अगर हैं तो इनसे जान छुड़ाना आपके लिए लाजमी है। दोस्तों, 7वां पॉइंट इतना अहम है कि वो अकेला ही आपकी जिंदगी से गुर्बत खत्म कर सकता है। तो पहला पॉइंट है टाल मटोल करना, हर चीज में देरी करना। गरीब लोग हमेशा सोचते हैं कि कल कर लूंगा, बाद में देख लूंगा। यही जुमला इंसान को कामयाब होने से रोकता है। जो आज कदम नहीं उठाता वो जिंदगी भर वहीं का वहीं रह जाता है। कामयाब या अमीर लोग कभी किसी काम को कल पर नहीं डालते। वो जानते हैं कि वक्त सबसे कीमती दौलत है। एक लम्हा जाया करना अपने ख्वाबों को जाया करने के बराबर है। मिसाल के तौर पर, अगर आज आपके पास कारोबार शुरू करने का कोई आइडिया है, लेकिन आप कहते हैं कि अभी नहीं, कभी बाद में करूंगा, तो याद रखें वो बाद में कभी नहीं आता। कामयाब लोग छोटे छोटे कदमों के साथ फौरन शुरुआत करते हैं। याद रखें, जिंदगी उन्हीं की है जो एक्शन लेते हैं। अगर आपको समझ आ गई तो ये अकेला पॉइंट इतना अहम है कि आपको गरीब से अमीर बना सकता है। दूसरा पॉइंट है फजूल खर्ची। दोस्तों, इसको मामूली ना समझें। गरीब लोग जितना कमाते हैं उससे ज्यादा खर्च करते हैं, क्योंकि उनके दिल के अंदर ये ख्वाहिश होती है कि वो अमीर नजर आए, लेकिन वो उसके लिए मेहनत करने की बजाय दिखावे का तरीका इस्तेमाल करते हैं। नए मॉडल का फोन, ब्रांडेड कपड़े, दूसरों को मुतासिर करने का शौक। दोस्तों, ये सब वक्ती खुशियां हैं, मगर असल में तो ये आपकी जेब को खाली कर रही होती हैं। अमीर लोग दिखावे पर खर्च नहीं करते, वो सरमायाकारी पर खर्च करते हैं। वो वहां पैसा लगाते हैं जहां से मजीद पैसा आए। इसलिए जब भी आप कोई खर्चा करने लगे तो हर बार खुद से ये सवाल करें, क्या ये चीज मेरी जरूरत है या मेरी ख्वाहिश है? अपनी जरूरतों को पूरा करें, ख्वाहिशात को नहीं, क्योंकि ख्वाहिशात की तो कोई हद नहीं होती। ये एक सवाल आपके हजारों रुपए बचा सकता है, और यही आदत आपको गुर्बत के घड़े से निकालकर खुशहाली की राह पर डाल सकती है। तीसरा पॉइंट है सिर्फ तनख्वाह पर गुजारा करना या एक ही सोर्स ऑफ इनकम का होना। अक्सर लोग सिर्फ एक नौकरी या एक तनख्वाह पर इन्हिसार करते हैं। वो समझते हैं कि ये महफूज है, यही जिंदगी है, गुजारा हो रहा है ना, काम चल रहा है, शुक्र अदा करो। लेकिन दोस्तों, हकीकत ये है कि नौकरी सबसे गैर महफूज जरिया है। अगर नौकरी खत्म हो जाए तो सारा सहारा टूट जाता है। एक लम्हा आपको अर्श से फर्श पर लेकर आ सकता है। अमीर लोग अपनी जिंदगी को एक ही जरिया आमदन पर नहीं रखते। उनके पास कई जराए आमदन होते हैं, जैसे बिजनेस, रियल एस्टेट, स्टॉक्स या ऑनलाइन काम। वो नए नए तजर्बात करते रहते हैं, अपनी लाइफ में रिस्क लेते हैं। याद रखें, सिर्फ तनख्वाह पर गुजारा करना बिल्कुल ऐसे ही है जैसे कुर्सी को सिर्फ एक टांग पर खड़ा करना, जो किसी भी वक्त गिर सकती है। तो ऐसे लोग हमेशा डर डर कर ही जिएंगे। अल्लाह ने आपको बेशुमार सलाहियतें दी हैं, उन्हें इस्तेमाल करें। कामयाब लोग हमेशा इजाफी आमदनी के जराए बनाते हैं ताकि वो आज़ाद रहें। चौथा पॉइंट है मनफी सोच और शिकायत करना। ज्यादातर लोग अपनी नाकामी का इल्जाम दूसरों पर डालते हैं। वो कहते हैं कि मुल्क सही नहीं, हालात खराब हैं, किस्मत साथ नहीं दे रही। दोस्तों, ये मनफी सोच इंसान को जिंदगी भर पीछे रखती है। हालांकि सच ये है कि हालात नहीं, हमारी आदतें हमारी जिंदगी का फैसला करती हैं, हमें गरीब रखती हैं। ये इतनी खामोशी से काम करती हैं कि हमें एहसास ही नहीं होता। अमीर लोग कभी शिकायत में वक्त जाया नहीं करते,
وہ ہر مسئلے میں حل ڈھونڈتے ہیں۔ وہ سوچتے ہیں کہ اگر سسٹم صحیح نہیں ہے تو میں اپنے لیے راستہ کیسے نکال سکتا ہوں۔ مثال کے طور پر اگر بزنس میں نقصان ہو جائے تو ایک غریب سوچے گا میری تو قسمت ہی خراب ہے، لیکن ایک کامیاب شخص سوچے گا کہ مجھ سے غلطی کہاں ہوئی، میں کیسے بہتر کر سکتا ہوں۔ یاد رکھیں، منفی سوچ غربت کو دعوت دیتی ہے، جبکہ مثبت سوچ امیری کا راستہ کھولتی ہے۔ 5واں پوائنٹ ہے اپنے آپ میں سرمایہ کاری نہ کرنا، سیکھنے سے بھاگنا۔ جو شخص نئی چیزیں سیکھنے سے انکار کرتا ہے وہ ہمیشہ اپنی پرانی جگہ پر ٹکا رہتا ہے۔ ہمارے معاشرے میں دکھاوا بہت عام ہے۔ لوگ لاکھوں روپے مہنگی شادیوں پر، نئے موبائل فونز پر اور برانڈڈ کپڑوں پر خرچ کر دیتے ہیں، لیکن جب بات اپنی تعلیم، نئی سکلز یا خود کو بہتر بنانے کی آتی ہے تو وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں، اور یہی سوچ انہیں غریب رکھتی ہے۔ امیر لوگ ہمیشہ اپنے آپ پر سرمایہ کاری کرتے ہیں۔ وہ کتابیں پڑھتے ہیں، ٹریننگز لیتے ہیں، نئی سکلز کو سیکھتے ہیں۔ وہ جانتے ہیں کہ اصل سرمایہ کاری وہ ہے جو دماغ اور ہنر پر کی جائے۔ ایک مہنگے فون کی قیمت چند سال بعد ختم ہو جاتی ہے، لیکن ایک نئی سکل یا نالج ہمیشہ آپ کو فائدہ دیتی رہتی ہے، اور یہی سوچ امیر لوگوں کو دوسروں سے الگ کرتی ہے۔ اس دنیا میں کوئی بھی پرفیکٹ پیدا نہیں ہوتا، ہر کوئی سیکھ سکتا ہے اور اپنے آپ کو بہتر بنا سکتا ہے۔ آپ بھی روزانہ صرف 30 منٹ کچھ نیا سیکھنے کی عادت ڈالیں۔ آپ کی یہ عادت آپ کی زندگی کو ایک نیا رخ دے گی۔ 6واں پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کن لوگوں کے ساتھ وقت گزارتے ہیں۔ آپ کی زندگی کا ایک بڑا راز یہ ہے کہ آپ وہی بن جاتے ہیں جن کے ساتھ آپ سب سے زیادہ وقت گزارتے ہیں۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ مرغیوں کے ساتھ گھومیں پھریں اور سوچیں کہ آپ عقاب بن جائیں، آسمان کی بلندیوں کو چھو لیں۔ اس لیے جس طرح کا آپ بننا چاہتے ہیں ویسے لوگوں کو ڈھونڈیں۔ کامیاب لوگ ہمیشہ ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں جن کی سوچ بڑی ہوتی ہے، جن کی باتیں حوصلہ دیتی ہیں، جو آپ کے خوابوں کو زندہ رکھتے ہیں۔ یاد رکھیں، ماحول ہی انسان کو اوپر لے جاتا ہے یا نیچے گرا دیتا ہے۔ دوستو، 7واں پوائنٹ ہے کہ آسان زندگی کی خواہش مت کریں۔ غریب لوگ ہمیشہ اپنے کمفرٹ زون میں رہتے ہیں۔ وہ آسانی تلاش کرتے ہیں، محفوظ راستہ چنتے ہیں، بچ بچ کر چلتے ہیں۔ ان کے خیال میں یہی زندگی ہے۔ اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہو تو کبھی آسان زندگی کی خواہش نہ کرو، نہ ہی آسان راستہ چنو، کیونکہ زندگی یا تو آسان ہوتی ہے اور یا کامیاب۔ ہمیشہ چیلنجز کو قبول کرو، مشکل حالات کا سامنا کرو، خود کو مشکل میں ڈالو، کیونکہ مشکلوں کی گود میں ہی کامیابی پروان چڑھتی ہے۔ دوستو، جو ناریل کے خشک اور سخت خول کو نہیں توڑ پاتا وہ اندر موجود ناریل کی گری کا لطف نہیں اٹھا پاتا، اور جو اپنے کمفرٹ زون سے باہر نہیں نکلتا، مشکلوں کا سامنا نہیں کرتا، وہ کبھی بھی کامیابی کا مزہ نہیں چکھ سکتا۔ اس لیے خدا سے ہمیشہ مشکلات کا مقابلہ کرنے کی ہمت اور حوصلے کی دعا مانگو، کیونکہ آپ کی زندگی میں مشکلات آپ کو کمزور کرنے کے لیے، آپ کو تکلیف پہنچانے کے لیے نہیں آتی۔ قدرت انہیں اس لیے نہیں بھیجتی، وہ تو آپ کو مضبوط کرنے کے لیے آتی ہیں، آپ کو ایک نیا انسان بنانے کے لیے آتی ہیں۔ اس لیے ان کا سامنا کرو، ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر جیو۔ دوستو، یہ 7 عادتیں وہ زنجیریں ہیں، انسان کے پاؤں سے بندھی ہوئی بیڑیاں ہیں جو نظر تو نہیں آتی مگر انسان کو ہمیشہ غریب رکھتی ہیں۔ لیکن اچھی بات یہ ہے کہ آپ ان کو توڑ سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، غربت قسمت کا لکھا ہوا نہیں ہے بلکہ آپ کی عادتوں کا نتیجہ ہے۔ اگر آپ نے اپنی عادتیں بدل لیں تو آپ کی زندگی بھی بدل جائے گی، اور زندگی میں ہر روز کچھ نیا سیکھو، نیا سوچو، نیا کرو، لرن کرو۔